together. Radio 91 where it's always better. Where it's always better. Yo, सुबह का सूरज या शाम का रंग, we bring you joy हर जुबान का धन. Community की बात हम हैं आपके साथ, let's spread the love, चलो मिल के साथ. Tune in, turn up, दिल से बात करो. Radio Manu 92 FM के साथ चलो. Every voice counts, हर लम्हा यहाँ. चलो बात करके देखते हैं, let's all shine on. Yo, let's all go. सेहत की बात और dreams to share. Radio Manu 92 FM, we're always there. From unity to joy, we bring the light. Every word, every tune makes everything right. Listen up, it's time to unite. Radio Manu 92 FM, shining bright. Dill se suno, we love and care. Chalo baat karke dekhte hain, let's take it there. So come along for the ride. Radio Manu 92 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. This is Radio Manu 90.0 FM. चलो बात करके देखते हैं. रेडियो मानू 90.0 FM पेश है काबुली वाला. आदाब सामीन, आपका खैर मकदम है रेडियो मानू 90.0 FM में. मैं हूं मोहम्मद फ़हीम और मैं मिराज अहमद. आप सुन रहे हैं रेडियो मानू की ख़ास पेशकश काबुली वाला. काबुली वाला में आज हम पेश करने जा रहे हैं गुज़श्ता क़िस्तों से जारी करदा दास्तान याद माज़ी, जिसके मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर सईद आलम साहब. तो पेश खिदमत है दास्तान याद माज़ी. हुमायूं साहब, एक बार ख्वाजा हसन निज़ामी ने यह भी सवाल किया था कि कभी कहीं कुछ इश्क विश्क भी फरमाया जनाब ने. उन्हें जो जवाब दिया था वही जवाब आपकी भी नज़र. मुलाहिज़ा हो, अंदाज़े जुनूं कौन सा हमने नहीं मजनू, अंदाज़े जुनूं कौन सा हम में नहीं मजनू, पर तेरी तरह इश्क तो रुस्वा नहीं करते. नहीं साहब, मज़ीद नहीं, क़तई नहीं. भाई ज़िद ना कीजिए, इतना और बता देता हूँ कि काम तो बहुत थे इश्क में मीर, हम तो फारिग हुए शिताबी से. वाह, खूब कहा. कुछ नस्र में भी तो कहिए, पहला और आखिरी इश्क 16 साल की उम्र में किया. और इस शेर के साथ ये बाब बंद. आगे बढ़े न किस्सा इश्क से, बुता से हम सब कुछ कहा, मगर ना खुले राजदा से हम. वाह साहब वाह, कुछ सुन लो तो क्या कहे. अहद पीरी शबाब की बातें. लीजिए ये खूब कही कि अपना कलाम भी सुनाइए. अरे साहब, अपने अशार हैं ही कितने, मुट्ठी भर बस. लीजिए बस साहब, यही रह गया था आपको सुनाने से, वो भी सुन लीजिए. नश्तर ये दिल है आह किसी सख्त जान की, निकली सदा तो फसद खुलेगी ज़बान की. मेरे भाई, अब ये सुभान अल्लाह और वाह वाह रहने ही दीजिए. कोई मुशायरा थोड़े ही हो रहा है, बस सुन लीजिए. हाँ, तो अर्ज़ ये कर रहा था कि निकली सदा तो फसद सुनेगी ज़बान की, गुंबर्द है गर्दबात तो है शामियाना गर्द, शर्मिंदा मेरी कब्र नहीं साहिबान की. हूँ नर्म दिल कि दोस्त के मानिंद रो दिया, दुश्मन ने कभी जो अपनी मुसीबत बयान की. साहब, इजाज़त हो तो मख्ते पे पहुँचूँ. नवाजिश. आज़ाद बेखुदी के नशेबो फराज देख, पूछी ज़मी तो कही आसमान की. तो गज़ल में एक उस्तादाना शान है. अच्छा साहब, अगर ऐसा है तो ये बताइए कि उस्ताद शायर कितने साल का रहा होगा जब इसने ये गज़ल लिखी. साहब, सिर्फ़ और सिर्फ 12 साल का, या ज़्यादा से ज़्यादा 13 साल का. और किस आलम में ये गज़ल लिखी हुई, उसका किस्सा भी सुन लीजिए. ये हुआ यूं कि मेरी एक गज़ल कोई 1901-1902 में अवध पंच में छपती है. अब कोई नादिर शाह खां शेख राम को
اطلاع دیتا ہے کہ صاحب یہ غزلیں کسی اور کی نہیں محی الدین کی ہے۔ ارے وہی جس کے داڑھی موچ بھی نہیں نکلی ہے، جو اکثر بازار سے گزرتا ہے۔ اب شیخ رامپوری صاحب کو کیسے یقین آئے کہ وہ خود پہنچے ہوئے شاعر غالب کے شاگرد، انہیں یہ خدشہ کہ کسی سے لکھوا لیا گیا ہوگا۔ اب صاحب میرا ایک بار بازار سے گزر ہوتا ہے تو شیخ رامپوری صاحب آواز دیتے ہیں، میاں ذرا ادھر تو آئیے۔ لیجئے، میں ان کے سامنے دست بستہ حاضر، بٹھاتے ہیں، پھر پوچھتے ہیں کہ غزل تم نے کہی ہے؟ اب وہ والی غزل کسی اور دن کے لیے اٹھا رکھی ہے۔ ہاں تو کہتے ہیں کہ تمہاری غزل نظر سے گزری، خوب کہتے ہو، لیکن اندر اندر تو انہیں میرا امتحان لینا مقصود تھا۔ فرماتے ہیں کہ میاں محی الدین آزاد ایک مصرع ہے، پوچھی زمیں کی تو کہی آسمان کی، ذرا مصرع اولا تو باندھو، مجھ سے نہیں ہو پا رہا ہے۔ میں ایک وقفے کے لیے خاموش ہوتا ہوں اور کہتا ہوں، آزاد بے خودی نشب و فراز دیکھ، پوچھی زمیں کی تو کہی آسمان کی۔ اب شیخ رامپوری صاحب فرماتے ہیں کہ ایک آدھ شعر اور بھی کہو۔ میں نے 7 اشعار کہہ ڈالے، 4 اب بھی یاد رہ گئے ہیں تو سنا دیے۔ نہیں، یہ غلط ہے۔ مولانا شبلی نے تو مجھے مولانا عبدالکلام کا بیٹا تو نہیں سمجھا تھا، پر اتنا ضرور ہے انہیں پہلی ملاقات میں یہ کسی طرح یقین نہیں آیا تھا کہ 14-15 کی عمر میں کامل مولانا ہوں اور شیخ رشید کی عربی تقریر کا یوں فی البدیہہ اردو ترجمہ کر سکتا ہوں۔ یوں تو صاحب مولانا حالی کو بھی یقین نہیں آیا تھا۔ لاہور کا واقعہ ہے، 1904 کا، انجمن ملت اسلامیہ کا جلسہ تھا۔ مولانا ودیع الدین سلیم نے مولانا حالی سے ملوایا کہ یہ ہے مولانا ابوالکلام، لسان الصدق کے ایڈیٹر۔ جھوٹ نہ ہوگا اگر میں کہوں کہ مولانا حالی مجھے دیکھ کر دنگ رہ گئے۔ دل ہی دل میں سوچا ہوگا، یہ عمر اور مرتبہ، یہ صلاحیتیں، خیر واللہ عالم۔ لیکن بھائی ہمایوں شاعری تو بہتوں نے 11-12 کی عمر میں کی یا 12-13 کی عمر میں کی۔ میں تو یہ کہوں گا کہ عربی، فارسی اور اردو کے بیشتر استاد شاید سن بلوغت تک پہنچتے پہنچتے خاصی پختہ شاعری کرنے لگتے تھے۔ خود میر صاحب نے غالب کے بارے میں فرمایا تھا کہ اسے اگر صحیح استاد مل گیا تو اچھا شاعر نکلے گا، ورنہ آل فال بکے گا۔ سو غالب کو ملا عبدالصمد بحیثیت استاد مل گئے۔ حکایت تو یہ بھی ہے کہ ملا عبدالصمد نام سے کوئی صاحب سرے سے وجود میں ہی نہیں تھے۔ وہ اس زمانے میں بغیر استاد کے کوئی شاعر نہیں گردانا جاتا تھا۔ غالب نے اپنے آپ کو مستند شاعر منوانے کی غرض سے ایک استاد ملا عبدالصمد نام کا گڑھ لیا۔ بجز غالب کے ایک خط کے کسی اور ذریعے سے یہ پتہ نہیں چلتا کہ ملا عبدالصمد نام کے ایک صاحب ایران سے آئے، غالب کے یہاں 2 سال تک مہمان رہے، انہیں فارسی پڑھائی اور واپس ایران چلے گئے۔ سو میں یوں مانتا ہوں کہ غالب اپنے استاد خود تھے۔ میر کی پیشگوئی سچ مان لی جائے اور غالب نے ملا عبدالصمد نام کا ایک استاد ایجاد کر لیا تھا۔ سامعین، اب وقت ہے کہ وقفے کا۔ ہم سن رہے ہیں ریڈیو مانو کی خاص پیشکش کابلی والا میں داستان یاد ماضی، جس کے مصنف ہیں ڈاکٹر سعید عالم صاحب۔ You are listening to Kabuli Wala, Radio Manu 90.0 FM's Dastan Goi. یہ ہے ریڈیو مانو، ایک کمیونٹی ریڈیو اسٹیشن۔ So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. چلو بات کر کے دیکھتے ہیں. Your voice, your guide. آئیے اب سنتے ہیں ہسٹریز مسٹریز۔ دوستو آداب، آپ سن رہے ہسٹریز مسٹریز آر جے عبید کے ساتھ۔ آج کے اس پروگرام میں ہم بات کریں گے سب میرین کی۔ سن 1797 میں امریکی انوینٹر اور انجینئر رابرٹ فلٹن نے فرانس کی حکومت کو ایک ایسی زیر آب کشتی بنانے کی پیشکش کی جو دشمن کے جنگی جہازوں کو نشانہ بنا سکے۔ کئی سال کی محنت کے بعد ان کی مشہور آبدوز نوٹیلس سن 1800 میں
फ्रांस के शहर रोइन के करीब दरियाए सिंध में पानी में उतारी गई। नॉटिलस तकरीबन 6.5 मीटर लंबी और 2 मीटर चौड़ी लकड़ी की सबमरीन थी। पानी की सतह पर ये बादबान के जरिए चलती थी, जबकि पानी के अंदर जाने के लिए इसके टैंकों में पानी भरा जाता था। इस आबदोज के अमले में 2 अफराद शामिल होते थे और ये तकरीबन 4 घंटे तक पानी के अंदर रह सकती थी। इसमें हवा जमा करने के लिए कंप्रेस्ड एयर टैंक्स मौजूद थे, जबकि पानी के अंदर इसे हाथ से चलाए जाने वाले प्रोपेलर के ज़रिए हरकत दी जाती थी। सन 1775 में बनने वाली टर्टल के मुकाबले में नॉटिलस में वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रूडर्स मौजूद थे, जिसकी वजह से इसे ज़्यादा बेहतर तरीके से कंट्रोल किया जा सकता था। कामयाब तजुर्बात के बाद नॉटिलस ने सन 1801 में एक जहाज़ को तबाह करके अपनी सलाहियत साबित की। अगरचे इस ज़माने में इस इजाद को मुकम्मल सरकारी हिमायत हासिल ना हो सकी, लेकिन रॉबर्ट फुल्टन की नॉटिलस ने जदीद सबमरीन्स की तरक्की की बुनियाद रख दी। आज की जदीद सबमरीन इसी ख्वाब की तरक्की याफ्ता शक्ल है। दोस्तों, आप सुन रहे थे हिस्ट्रीज मिस्ट्रीज आरजे अवैध के साथ। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए सुनते रहिए रेडियो मानू 90.0 FM। चलो बात करके देखते हैं। You were listening to History's Mysteries. सेल्स, मार्केटिंग और ब्रांड प्रमोशंस के लिए हमसे राब्ता करें radiomanu@manu.edu.in पर। So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं। Your voice, your guide. You are listening to Kabuliwala, Radio Manu 90.0 FM's दास्तान गोई। वक्फे के बाद आपका खैर मकदम है। हम सुन रहे हैं रेडियो मानू की ख़ास पेशकश काबुलीवाला में दास्तान याद माजी, जिनके मुसन्निफ़ है डॉक्टर सईद आलम साहब। नहीं, मैं शायर बे उस्ताद नहीं हूँ। मैंने कुछ दिनों तक दाग की इस्लाह ली। मुझ में और एक डॉक्टर इकबाल में एक ताल्लुक़ ये भी है कि हम दोनों एक ही उस्ताद के शागिर्द रहे हैं। अगर यही जुमला मैंने मौलाना मोहम्मद अली जौहर मरहूम से कहा होता तो वो छूटते ही बोलते, मौलाना, इस तरह तो आप अपनी निस्बत तवाइफ़ों से भी जोड़ सकते हैं कि आप उस शायर के शागिर्द हैं जिसकी गज़लें तवाइफ़ों में सबसे ज़्यादा मकबूल व मारूफ़ है। ये बात सही भी है। कहते हैं कि अगर दाग देहलवी की सारी गज़लें जल कर राख हो जाएं तो दिल्ली और लखनऊ की तवाइफ़ें उन्हें पूरी तरह दोबारा लिखवा सकती हैं। वाह! खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया, झूठी कसम से आपका ईमान तो गया। दिल लेके मुफ्त कहते हैं कुछ काम का नहीं, उल्टी शिकायतें हुई एहसान तो गया। तो ये थे हज़रत दाग साहब। जितनी शोख और शरीर शोरा उर्दू के पास है, शायद किसी और ज़बान के पास हो। गालिब, मोमिन, ज़ौक़, हज़रत साहब और ये जो हैं जिगर मुरादाबादी। डॉक्टर इकबाल जैसा संजीदा और मतीन शायर भी शोखी से बाज नहीं आते। भरी बज़्म में अपने आशिक को ताड़ा। आशिक को ताड़ा, ये शोखी ही तो है, वो भी ठेठ पंजाबी शोखी। हाँ, शोखी तो मेरी तबीयत में भी थी उन दिनों। अपना एक शेर है, वादा-ए वस्ल भी कुछ तरफा तमाशे की है बात, मैं तो भूलूँ ना कभी उनको कभी याद ना हो। वैसे मेरे भाई, मैं तो भूलूँ ना कभी और उनको याद ना हो वाला मामला तो आपके साथ है। कुछ खबर है कि आज चौथा दिन है आपको ये कहे हुए कि फ़र्स्ट ड्राफ्ट तैयार है, कल खिदमत में हाजिर करूँगा, देख लीजिएगा। पर क्या खाक देखूँगा, आप बातों में लगा लेते हैं। पहला दिन इस लगवियात में खो गया कि मैंने सितार बजाना क्यों, कहाँ, किससे और कैसे सीखा। दूसरे दिन आपको ये सवाल ने परेशान कर रखा था कि मुझ जैसा मौलाना कि थिएटर वाले आगा कश्मीरी के दोस्त कैसे। और साहब, उस रोज़ तो आपको ये बताना भूल ही गया था कि हज़रत मंटो
یہاں تک لکھ گئے ہیں کہ میں اور آغا حشر کلکتہ میں روز شام اسلام میں پنڈتوں سے بحث کرتے اور پھر ایک مسجد میں غسل خانے میں چھپ کر شراب پیتے۔ چھوڑیے بھی واہیات لکھتا تھا، کہیں یہ ہوتی ہے افسانہ نگاری؟ خیر جانے دیجیے، یہ بتائیے کہ کل شام تو آپ کو راہ راست پر آ جانا چاہیے تھا، لیکن آپ کو یہ ملال کہ میں نیشنلسٹ ہوں لیکن ہندوستانی چائے، عطر اور تیل کو نفرت کی نظر تک ناپسند کرتا ہوں، اور آج تو آپ میرے معاشقے ہی گنوا بیٹھے۔ میرے بھائی ایسا نہیں چلے گا، میں چاہتا ہوں کہ کتاب کی اشاعت میرے جیتے جی ہو جائے، اگلے سال میرا یوم پیدائش پر ہو جائے تو کیا کہنے، حیات جو سرگزشت اپنی کل اس کی کہانیاں بنیں گی۔ میں ایک لمحے کے لیے نہایت ہی تنگ نظر مسلمان بن جاتا ہوں، پھر بھی میرے گلے سے یہ پاکستان والی تجویز نہیں اترتی۔ ارے صاحب، اسی گھر میں جلایا ہے چراغ آرزو برسوں۔ واہ صاحب، میں اپنی وراثت، اپنا مذہبی اور تہذیبی اثاثہ سب کچھ چھوڑ کر پاکستان چلا جاؤں؟ مسجد غیر آباد کر دوں، خانقاہ سونی کر دوں، مدرسے اور درگاہوں کو چمگادروں کی آماجگاہ بنا دوں، اپنے بزرگوں کی قبروں کو دوسروں کے رحم کرم پر چھوڑ کر چلا جاؤں؟ اور دیکھیے ہوا بھی یہی۔ ذرا مسجدوں کی حالت ملاحظہ کریے۔ پنجاب میں کسی مسجد میں آپ کو بھینس بندی ملیں گی تو کسی مسجد میں آپ کو کوئی حلوائی اپنی دکان کھولے بیٹھا ملے گا، اور یہ مسجدوں میں بھینس باندھنے والے یا حلوائی کی نہیں، یہ ان کی غلطی ہے جنہوں نے پاکستان کے لیے جہاد کیا۔ میرے بھائی، یہ پاکستان کے اختراع میری عقل سے بالا تر ہے۔ رسول فرما گئے ہیں کہ پوری دنیا میرے لیے مسجد ہے، اور آپ ہیں کہ پوری دنیا کو دو حصے میں تقسیم کیے دے رہے ہیں، پاک اور غیر پاک۔ کیا فرق ہے آپ میں اور یہودیوں میں؟ وہ کہتے ہیں کہ ہم یہودی ہیں، ہمارے لیے ایک الگ ملک ہونا چاہیے۔ آپ کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں، ہمارے لیے ایک الگ ملک ہونا چاہیے۔ صاحب، میں ان شکست خوردہ مسلمانوں میں سے نہیں کہ اس تمام ملک پر جو میرا حق ہے اس سے دستبردار ہو جاؤں اور بدلے میں ایک کونا حاصل کر بیٹھا رہوں۔ میں تب بھی کہتا تھا اور آج بھی کہتا ہوں کہ کوئی مجھے قائل کر دے کہ پاکستان میں مسلمانوں کا مفاد مضمر ہے تو آج ہی پاکستان کی راہ لوں۔ عجیب و غریب تعویل تھی مسٹر جناح کی بھی کہ ہندو اور مسلمان دو الگ الگ قومیں ہیں تو وہ ایک ساتھ نہیں رہ سکتی۔ ارے صاحب، اگر یہ دونوں قومیں ایک ساتھ نہیں کر سکتی ہیں تو پھر پچھلے 8 سالوں سے ایک ساتھ رہتی کیسے چلی آئی ہیں؟ کیا ہر گاؤں، ہر قصبے، ہر شہر میں یہ دونوں قومیں ایک دوسرے سے دست و گریباں رہتی چلی آئیں؟ کیا ان دونوں قوموں میں 8 سال تلواریں کھینچی رہیں؟ ہاں، تلواریں تب ضرور کھینچی جب آپ نے یہ فیصلہ صادر کرنا چاہا کہ مسلمان پاکستان میں رہیں گے اور ہندو ہندوستان میں۔ تلواریں تب کھینچ گئیں جب یہ طے پا لیا کہ اب سے دونوں قومیں الگ الگ رہیں گی۔ سامعین، اب وقت ہے ایک وقفے کا۔ ہم سن رہے ہیں داستان یاد ماضی، جس کے مصنف ہیں ڈاکٹر سعید عالم صاحب۔ آپ سن رہے ہیں کابلی والا، ریڈیو مانو 90.0 FM کی داستان گوئی۔ This is Radio Manu, a community radio station. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. Chalo baat karke dekhte hain. Your voice, your guide. یہ ہے ریڈیو مانو 90.0 FM۔ آئیے اب سنتے ہیں دا مائنڈفل منٹ۔ اپنے اندر کی خوشی کو پہچانو، وہ سچی خوشی ہے۔ منشی پریم چند۔ Either write something worth reading or do something worth writing. A quote by Benjamin Franklin. بہترین مطالعہ کرنا انسان کا مطالعہ کرنا ہے،
Passmore. This is Radio Manu 90.0 FM. You were listening to the Mindful Minute. For sales, marketing and brand promotions, write to us on Radio Manu at manu.edu.in. So join the wave, come along for the ride. Radio Manu 90.0 FM, we're by your side. चलो बात करके देखते हैं. Your voice, your guide. आप सुन रहे हैं काबुली वाला, रेडियो मानू 90.0 FM की दास्तान गोई. वक्फे के बाद आपका खैर मकदम है. आप सुन रहे हैं रेडियो मानू की ख़ास पेशकश काबुली वाला में दास्तान याद माजी, जिसके मुसन्निफ़ हैं डॉक्टर सईद आलम साहब. निकल गया है सांप अब लकीर पीटा कर, आइए तलखी को तलखी से मारते हैं. पर मिस्टर जिन्ना ने तो पाकिस्तान सिर्फ मांगा था. वो क्या कहते हैं हिंदी में, हाँ परोसा, पर परोसा तो हमने. कैबिनेट मिशन प्लान ने तो इत्तेहाद हिंदुस्तान की बात कही थी, उसे मुस्लिम लीग ने भी मंजूर कर लिया था और कांग्रेस ने भी. 9 जुलाई 1946 तक ये तय था कि जल्द ही 2 नहीं बल्कि एक ही मुल्क आज़ाद होगा. लेकिन जवाहर लाल का बहैसियत कांग्रेस प्रेसिडेंट के 10 जुलाई वाला वो अहमकाना और बचकाना बयान की कोई ज़रूरी नहीं कि कांग्रेस कैबिनेट मिशन प्लान की तमाम शराइत मानेगी. बालफाज दीगर कि ज़रूरी नहीं कि आज़ाद हिंदुस्तान के आइन में मुस्लिम अक्सरियत वाली रियासतों को ख़ुद मुख्तारी भी दी जाएगी. यही तशरीह की थी मिस्टर जिन्ना ने जवाहर लाल के बयान की, और गलत नहीं की थी. बहालत मजबूरी मिस्टर जिन्ना ने कैबिनेट मिशन प्लान को हाँ कहा था. अपने ही साथियों के ताने तिश्ने सह रहे थे कि जिन्ना साहब इस कैबिनेट मिशन प्लान में पाकिस्तान का वजूद तो दूर दूर तक नहीं नज़र आता है. और जिन्ना साहब कहते फिरते थे कि भाई पाकिस्तान के नाम पर मैं मुसलमानों के हक़ में इससे बेहतर और कुछ नहीं हासिल कर सकता. लेकिन पाकिस्तान के तई जिन्ना की गलती का कफ़ारा जवाहर लाल ने अदा कर दिया. मौका मिल गया जिन्ना साहब को. कल प्लान में को मंजूरी दी थी और आज मुस्तरद कर दिया, ये कह के कि अभी तो कांग्रेस के यह रंग ढंग हैं तो आज़ादी के बाद इसका मुसलमानों के तई क्या रवैया होगा. यह करके अभी तो कांग्रेस के यह रंग ढंग है तो आज़ादी के बाद इसका मुसलमानों के तई क्या रवैया होगा. हुमायूं अगर मैं 7 साल तक मुसलसल कांग्रेस का प्रेसिडेंट रहा, 26 अप्रैल 1946 तक रहा, तो फिर 10 जुलाई 1946 तक क्यों न रहा. क्यों मैंने अपने ही साथियों की बात नहीं मानी. तभी तो कहते थे जवाहर लाल भी कि मौलाना आप ही प्रेसिडेंट बने रहे. पर मैं तो जैसे फ़ैसला ले चुका था कि बहुत हुआ, अब नहीं. बताइए 26 अप्रैल को मैंने जवाहर लाल का नाम प्रेसिडेंट के ओहदे के लिए तजवीज़ कर दिया. सरदार पटेल इस ओहदे के लिए ख्वाह थे, पर मैंने जवाहर लाल का नाम तजवीज़ किया तो सह रवायत के मुताबिक प्रेसिडेंट मुंतखब हो गए और 10 जुलाई को उन्होंने वह नाक़िबत अंदेश बयान दे डाला प्रेस वालों को. मेरी फ़हम, मेरी अक़ल, मेरे इदराक को क्या हो गया था. हुमायूं 1 माह पहले जो जुमले लिखवाया था उसे दोहरा रहा हूँ. जवाहर लाल को प्रेसिडेंट बनाना मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी गलती थी. मुझसे बहुत बड़ी बड़ी लग़्ज़िशें सरज़द हुई हैं, लेकिन इन सब का हासिल मुस्बत रहा. पर इस लग़्ज़िश का हासिल ला हासिल. मुझे अपने किसी भी फ़ैसले का इतना पछतावा नहीं हुआ जितना इसका कि क्यों मैंने प्रेसिडेंट ओहदे इतने नाजुक मरहले पर छोड़ दिया, और अगर छोड़ना ही था तो वल्लभ भाई का नाम क्यों न तजवीज़ किया. मैं अपने आप को माफ़ नहीं कर पाता जब ये सोचता हूँ कि अगर मुझसे ये गलतियाँ सरज़द न हुई होती तो शायद पिछले 10 साल में हिंदुस्तान की तारीख़ मुख्तलिफ होती. और ज़रा मेरा ये जुमला लिख लीजिए
کہ جناح کا کیبنٹ مشن پلان کا مسترد کیا جانا ہندوستان کی تاریخ کا ایک سانحہ عظیم تھا، جس کی اچھی خاصی ذمہ داری جناح پر نہیں جواہر لال پر عائد ہوتی ہے۔ اور یہ بھی لکھ لیجئے، آج 10 سال بعد میں اعتراف کرتا ہوں کہ جناح صاحب نے جس بنا پر کیبنٹ مشن پلان مسترد کیا تھا وہ درست تھا۔ سامعین، آج کے لیے اتنا ہی۔ ہم سن رہے تھے داستان یاد ماضی، ریڈیو مانو کی خاص پیشکش قابلی والا میں، جس کے مصنف ہیں ڈاکٹر سعید عالم صاحب۔ ملتے ہیں اگلے ایپیسوڈ میں داستان یاد ماضی کی اگلی قسط کے ساتھ۔ دیجیے اجازت، آداب۔ آپ سن رہے تھے کابلی والا ریڈیو مانو 90.0 FM پر۔ چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔ You are listening to Radio Manu 90.0 FM. چلو بات کر کے دیکھتے ہیں۔